औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन और नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैरो आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामईन, आज मैं आपकी खिदमत में जुमेरात के दिन का एक बहुत ही आसान, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल को आप जुमेरात और जुमातुल मुबारक के दिन भी कर सकते हैं। बहुत ही आसान अमल है, छोटा सा अमल है, इसकी फजीलत और बरक़ात बहुत ही ज्यादा है। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो परेशान हाल हैं, परेशानियों में मुब्तला हैं, मकासद में उन्हें कामयाबी नहीं मिल रही, गमों में मुब्तला हैं, सख्त से सख्त मुसीबत उन पर आन पड़ी है और किसी तरह से भी मुसीबत से छुटकारा नहीं मिल रहा, मसाइब से निजात नहीं मिल रही, गमों परेशानियों ने घेर रखा है, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाखों परेशानियों से निजात पाने के लिए, गमों से निजात पाने के लिए, मुसीबतों से छुटकारा पाने के लिए कर सकते हैं। बहुत ही आसान अमल है, कुरानी आयत पर मुनहसिर है। कुरानी आयत, कुरानी अल्फाज अल्लाह रब्बुल इज्जत के नाम बड़े ही ताकत और तासीर वाले होते हैं। अगर आप मुसीबत में अल्लाह से मदद चाहेंगे तो अल्लाह करीम आपकी मदद जरूर करेगा। आप रब्बे करीम से जिस चीज का सवाल करेंगे अल्लाह करीम आपको वो चीज जरूर अता करेगा। आज का वजीफा जिस कुरानी आयत पर मुनहसिर है वो कुरानी आयत सूरत अल इमरान की आयत है, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, जिसका तर्जुमा कुछ यूं है कि हमें अल्लाह ही काफी है और वो बेहतरीन कारोसाज है। हजरत इब्ने अब्बास रदियल्लाहु तआला अन्हु का बयान है कि हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का कलमा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस वक्त कहा था जब इन्हें आग में डाला गया, तो अल्लाह ताला ने आग को ठंडा और सलामती वाला बना दिया। और यूही कलमा हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वक्त कहा था जब लोगों ने कहा कि कफार ने आपके मुकाबले में लश्कर जरार तैयार कर रखा है तो इनसे डरो, मगर इससे आपके ईमान में और भी इजाफा हो गया और आपने फरमाया कि हमें अल्लाह ही काफी है और वो बेहतरीन कारोसाज है, बहुत अच्छा कारोसाज है। हर बंदे के लिए हर मुआमले में अल्लाह ही काफी है और जिसके लिए अल्लाह काफी नहीं उसके लिए कोई काफी नहीं। आप अपने हर काम में अल्लाह को याद किया करें। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, आप इन कलमात को पढ़ा करें जिसका तर्जुमा कुछ यूं है कि मेरे लिए मेरा अल्लाह ही काफी है, वो बेहतरीन कारोसाज है। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया तो उन्होंने यूही कलमात पढ़े, यूही अल्फाज पढ़े तो अल्लाह के हुक्म से आग ठंडी और सलामती वाली हो गई। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आग को हुक्म दिया, ए आग ठंडी हो जा, और इतनी ठंडी भी ना होना कि मेरे इब्राहिम को ठंड लग जाए, यानी सलामती वाली ठंडी हो जा। तो आग सलामती वाली ठंडी हो गई। ये कुरान पाक की आयत मुबारका है, सूरत अल इमरान की आयत नंबर 173 है। इस कुरानी आयत को आप खराब हालात में, परेशानी में जरूर पढ़ें और अल्लाह की रहमतों, बरकतों, नेमतों से माला माल हो। इस अमल के करते ही इंशाअल्लाह आप अल्लाह की हिफाजत में आ जाएंगे और जो बंदा अल्लाह की हिफाजत में आ जाए अल्लाह करीम उसकी मदद जरूर करते हैं। याद रखें, जब भी आप परेशानी के आलम में हो, मुसीबत में मुब्तला हो, तो आप सिर्फ अल्लाह को याद किया करें। इसी तरह का एक मुख्तसर सा मैं आपको वाकया बताती हूँ। एक आदमी के पीछे उसके कुछ दुश्मन लग गए और वो चलते गए, भागते गए, उनके दुश्मन उनके पीछे ही थे। आगे एक दरख्त आ गया, उस शख्स ने दरख्त को कहा, ए दरख्त मुझे अपने अंदर पनाह दे। तो दरख्त फट गया और वो आदमी उस दरख्त के अंदर चला गया। फिर उसके दुश्मनों ने दरख्त को काटना शुरू कर दिया। तो फिर वो बंदा बोला, ए अल्लाह मेरी मदद फरमा। तो आवाज आई कि तूने दरख्त से पनाह मांगी थी, दरख्त को बोला था कि मुझे बचा ले।
اب درخت ہی تجھے بچائے گا۔ اس شخص کے دشمنوں نے اسے پکڑ لیا۔ اگر آپ اللہ کو مشکل وقت میں پکاریں گے تو اللہ کریم آپ کی ضرور مدد کرے گا۔ جو بندہ اللہ پہ یقین کرتا ہے، اللہ پر توکل رکھتا ہے، مشکل حالات میں اللہ کو پکارتا ہے تو رب کریم اس کی ہر پکار کو ضرور سنے گا، اس کی دعاؤں کو سنے گا، اس کی حفاظت کرے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لاکھوں کروڑوں پریشانیوں مصیبتوں سے نجات پانے کے لیے کر سکتے ہیں۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصیٰ اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل پہ آپ کو جتنے بھی چینلز کا شارٹ آؤٹ دیا جائے ان چینلز پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ آپ نے جمعرات اور جمعۃ المبارک والے دن کسی بھی نماز کے بعد اس عمل کو، اس وظیفے کو کر لینا ہے۔ آپ کے پاس پورا دن ہوگا جمعرات اور جمعۃ المبارک کا، کسی بھی نماز کے بعد یا کسی بھی وقت آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے 111 مرتبہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا ورد کرنا ہے۔ اس کے اول اور آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی ضرور پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے رب کی بارگاہ میں ہاتھوں کو اٹھا لینا ہے، رو رو کر، گڑ گڑا کر، نہایت عاجزی انکساری سے اللہ کریم سے آپ نے دعا کرنی ہے۔ جب آپ نے وظیفہ کرنا ہے تو اپنی حاجت کو، مقصد کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے، پریشانی کو، مصیبت کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، پھر آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو شروع کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرتے ہی ہر مشکل آسانیوں میں بدل جائے گی، پریشانیاں خوشحالیوں میں بدل جائیں گی، مصیبتیں ختم ہو جائیں گی اور آپ کے دل کو سکون ملے گا۔ قرآنی آیت میں اتنی بابرکت ہے کہ جو بندہ اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کرے گا اللہ کریم اس کی مدد ضرور کرے گا۔ جس طرح رب کریم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مدد کی اور انہوں نے اللہ پر پورا یقین رکھا کہ مجھے اگر آگ میں ڈال بھی دیا جائے تو میرا رب مجھے بچائے گا، اور انہوں نے اللہ سے مدد طلب کی تو اللہ کریم نے انہیں بچا لیا، یعنی آگ ان کا کچھ نہ بگاڑ سکی، آگ ان کے لیے گلے گلزار بن گئی، آگ ان کے لیے ٹھنڈی اور سلامتی والی بن گئی۔ تو اسی طرح آپ نے اپنے یقین کو پختہ رکھنا ہے کہ اس عمل کی برکت سے اللہ رب العزت ہماری پریشانیوں کو حل فرمائے گا، حاجات کو پورا کرے گا، مصیبتوں سے ہمیں نجات ملے گی۔ اگر آپ کسی سخت سے سخت مشکل اور مصیبت میں پھنس چکے ہیں، پریشانیوں میں پھنس چکے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہمیں فوراً اس سے نجات مل جائے تو آپ نے اس عمل کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے یا پھر 1000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو 1000 مرتبہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ ایک ہی دن کے اندر آپ کی مشکلات آسانیوں میں بدل جائیں گی۔ مسلسل 3 دن اس عمل کو کرنے سے آپ خود اس کے معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ بفضل خدا۔ جن میری بہنوں کو، بھائیوں کو یہ وظیفہ جمعرات والے دن ملے وہ جمعرات کو کر لیں، جن کو جمعۃ المبارک والے دن یہ وظیفہ ملے وہ جمعۃ المبارک والے دن اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ روزانہ اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو آپ 111 مرتبہ ان کلمات کو پڑھیں اور اللہ سے مدد مانگے، انشاءاللہ بفضل خدا اللہ کریم آپ کی غیبی مدد کرے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔